मुअज़्ज़िज़ सामीन, वाक़यात सहाबा में आपको खुशामदीद। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दुनिया में मैंने हर शख्स के एहसान का बदला उतार दिया, बस एक अबू बकर है जिसके एहसान का बदला मैं कभी नहीं उतार सकता, और अल्लाह ही अबू बकर को इन एहसानात का अजर देगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के क़बूल इस्लाम के बारे में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जब भी किसी को इस्लाम की दावत दी वो कुछ देर सोच और तरद्दुद में ज़रूर पड़ा, लेकिन अबू बकर वो वाहिद इंसान है जिसने एक लम्हा भी सोचने में ज़ाया नहीं किया और फ़ौरन ईमान ले आया। एक और मौके पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुझ पर कोई वही नाजिल हुई हो और मैंने अबू बकर के कानों तक ना पहुँचाई हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शान का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि इनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक कहा कि अगर इस कुर्राए अर्ज़ पर अंबिया कराम के बाद कोई शख्स सबसे अफजल है तो वो अबू बकर है। अक्सर लोग आपको अबू बकर के नाम से जानते हैं, जबकि अबू बकर तो आपकी कुन्नियत थी। आपका नाम अब्दुल्ला इब्न उस्मान था। आपके वालिद को अबू कुहाफा के नाम से भी जाना जाता था। आपको अबू बकर इसलिए कहा जाने लगा क्योंकि आपको बचपन से ही ऊँटों से बहुत प्यार था और ऊँट के बच्चे को हर वक्त अपने साथ रखते थे। अरबी में बकर ऊँट के बच्चे को कहते हैं, इसीलिए आपका नाम अबू बकर पड़ गया। इसका मतलब है ऊँट के बच्चे का बाप। आपका ताल्लुक निहायत इज्जतदार कारोबारी घराने से था। आपका ताल्लुक बनु तीम के कबीले से था और आप कम उम्री से ही अच्छी तरबियत और अपनी अच्छी आदतों की वजह से जाने जाते थे। आप निहायत सुलझी हुई तबीयत के मालिक थे। आप अपनी अच्छी आदतों और नरम मिजाजी की वजह से लड़कपन में ही रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत अच्छे दोस्त बन गए। जब आपने अपने वालिद का कारोबार संभाला तो अपनी अच्छी आदत और इखलाक की वजह से एक बहुत कामयाब ताजिर बन गए। आप बहुत रहमदिल इंसान थे। किसी को मुश्किल में देखते तो आपसे रहा न जाता और हर सूरत इसकी मदद करते, चाहे इसके लिए आपको कुछ भी करना पड़े। एक दफ़ा किसी कबीले की खजूर की फसल तबाह हो गई और वो बहुत मुश्किल में आ गए, तो आपने इन पर 35,000 दरहम खर्च कर दिए, जबकि आपके कारोबार की कुल सरमायाकारी सिर्फ 40,000 दरहम थी। सुबहान अल्लाह। आप अपनी ईमानदारी की वजह से जाने जाते थे, यहाँ तक कि लोग अपनी कीमती चीज़ें आपके पास रखवाया करते थे। आप रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले पहले मर्द थे। जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको दावत इस्लाम दी तो आप एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर फ़ौरन ईमान ले आए। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैरान रह गए कि अबू बकर बिल्कुल भी तरद्दुद में नहीं पड़े। सुभान अल्लाह। जब तक अबू तालिब जिंदा थे तब तक मक्का के कुफ़ार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा तकलीफ़ नहीं पहुँचा सके, क्योंकि अबू तालिब कुरैश के सरदार थे। लेकिन अबू तालिब के इंतकाल के बाद अबू जहल कुरैश का सरदार बना और काफिरों को खुली छुट्टी मिल गई और उन्होंने हर तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाना शुरू कर दी। और फिर एक दिन अबू जहल और दूसरे कुफार ने यह फैसला कर लिया कि अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर हुई तो आप तपती हुई दोपहर के वक्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर आए। अरबों में दोपहर के वक्त किसी के घर जाना बहुत मायूब समझा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाजे पर दस्तक दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बाहर आए तो देखा कि रसूल खुदा खड़े हैं। तो हज़रत अबू बकर समझ गए कि आप अगर इस वक्त आए हैं तो यकीनन कोई ज़रूरी बात होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बताया कि कुफ़ार ने उन्हें कत्ल करने की पूरी तैयारी कर ली है और अब हमें हिजरत करनी पड़ेगी और मदीने के लिए आज रात ही निकलना पड़ेगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फ़ौरन कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जानता था कि ये वक्त अन करीब आने वाला है और इसी वजह से मैंने 2 ऊँटों को खिला पिला कर तैयार रखा हुआ है, एक आपके लिए और एक मेरे लिए। हम आज रात ही मदीने के लिए निकल जाएंगे। वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही थे जिन्होंने हिजरत के लिए सारे इंतज़ामात किए। आप 3 दिन तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गारे सूर में छुपे रहे। आपका गुलाम रोज़ आपकी बकरियां चराने के बहाने गारे सूर के करीब ले आता और आप दोनों को ताज़ा दूध पीने को मिलता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा अब्दुल्ला रोज़ आकर आपको कुरैश की नक्लो हरकत की खबरें ला के देता था, जिसकी बुनियाद पर आप दोनों आगे की हिकमत अमली तैयार करते थे।
پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ کفار آپ دونوں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار سور کے اندر تک آ گئے، اور آپ دونوں کے اس قدر قریب آ گئے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر خوف طاری ہو گیا، اور آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ، اگر ان لوگوں نے اپنے پیروں کی طرف بھی دیکھ لیا تو ہم ان کو نظر آ جائیں گے اور یہ ہمیں ہلاک کر دیں گے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان سے کہا کہ گھبراؤ مت ابو بکر، ہمارے ساتھ اللہ ہے، یہ لوگ ہمارا بال بھی بانکا نہیں کر سکتے۔ اور وہی ہوا، اللہ نے ان کی آنکھوں پر ایسا پردہ ڈالا کہ وہ غار سور سے بھی خالی ہاتھ ہی لوٹے، اور اس طرح تاریخ انسانی کی سب سے عظیم ہجرت وجود میں آئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت کا اندازہ اس واقعے سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک موقع پر کسی صحابی کا حضرت ابو بکر سے کسی بات پر کوئی اختلاف ہوا اور وہ ان سے جھگڑنے لگا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم سب لوگ میری جان کے پیچھے پڑے تھے تب میرا یہ ساتھی میرے ساتھ کھڑا تھا، اسے مت ستاؤ۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا وقت جب قریب آیا تو انتقال سے ایک دن قبل رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم شدید بخار میں مبتلا تھے اور اپنی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے فجر کی نماز کے لیے نہیں آ سکے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جماعت کی امامت کروائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر کے بعد ایک صحابی کے سہارے کے ساتھ چلتے ہوئے مسجد میں داخل ہوئے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے ہٹنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کروائیں گے۔ آپ نے اپنے ہاتھ کے اشارے سے حضرت ابو بکر صدیق کو جماعت جاری رکھنے کا اشارہ کیا اور حضرت ابو بکر کی امامت میں نماز ادا کی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت بھی اگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نہ ہوتے تو مسلمان بہت بڑے فتنے میں مبتلا ہو جاتے۔ وہ واقعہ کچھ اس طرح سے پیش آیا کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جہان فانی سے پردہ فرمایا تو یہ خبر آگ کی طرح مکے اور مدینے میں پھیل گئی، اور مسلمان مدینے میں جمع ہونا شروع ہو گئے۔ تمام مسلمان صدمے میں تھے، حتیٰ کہ خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی میں ننگی تلوار لیے کھڑے تھے کہ اگر کسی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مدینے میں نہیں تھے۔ آپ کو جیسے ہی اطلاع ملی آپ فوراً مدینے پہنچے اور سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر حضرت عائشہ صدیقہ کی گود میں تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے کو چوما اور اس کے بعد مسجد نبوی گئے جہاں سارے مسلمان جمع تھے۔ آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ کہتے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہیں ہو سکتا، اگر کسی نے یہ کہا کہ رسول اللہ کا انتقال ہو گیا ہے تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ منبر پر کھڑے ہوئے اور آپ نے کہا کہ اے عمر بیٹھ جاؤ۔ حضرت عمر نے نہیں سنا۔ آپ نے پھر کہا اے عمر بیٹھ جاؤ۔ حضرت عمر نے پھر نہیں سنا۔ آپ کے تیسری بار کہنے پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہوئے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تمام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور آپ نے کہا کہ تم لوگوں میں سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتے ہیں وہ سن لیں کہ رسول اللہ کا انتقال ہو چکا ہے، اور جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ سن لیں کہ اللہ زندہ ہے اور اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ پھر آپ نے قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت فرمائی، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پیغمبر ہی تو ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سے پیغمبر ہو گزرے ہیں، بھلا اگر یہ مر جائیں یا مارے جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے، اور جو الٹے پاؤں پھر جائے گا تو اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر سکے گا، اور اللہ شکر گزاروں کو بڑا ثواب دے گا۔ یہ سننے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میری ٹانگیں میرے جسم کا بوجھ نہ اٹھا سکیں اور میں زمین پر گر گیا۔ اللہ اکبر۔ معزز سامعین، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو خراج تحسین ہم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں کسی بھی قسم کی کمی و بیشی کو اللہ پاک معاف فرمائے۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل واقعات الصحابہ کو لائک کیجئے، اسے سبسکرائب کیجئے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ تمام لوگوں تک دین کی بات پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔